मौलवी खादिम इत्थे मरना तो एक दिन नहीं, ऐलान हो जाना है मौलवी खादिम मर गया, तुसा कहना बड़ा चंगा बंदा सी या कहना बड़ा भैड़ा बंदा सी, दो ही गल्लां। यहाँ लोग कहना चंगा सी या भैड़ा, दरम्यान तो नहीं हो सकता भाई। सिर चंगा होवे तो टंगा गंदियां होवन, दो ही गल्लां किसी दे बारे, या बंदा चंगा है या भैड़ा है। क्यों जी? हाँ तुसी कह जाना आ यार ठीक सी लेकिन बड़ा सख्त सी। क्यों जी? समझ आई? आज साढ़े नाल खड़े हो जाओ, बाद साढ़े जा भी नहीं लबने पुत्रो। अब कोई किसी के लिए माफी नहीं है। जिदा दिल करे गोली मार देवे, जिदा दिल करे कुत्ते मार देवे, जिदा दिल करे मैनू जहर दे देवे, जिदा दिल करे मैनू जेल च लै जाए, जिदा दिल करे मैनू मेरे ते दहशतगर्दी के मुकदमे बना के मैनू जेल च सुट देवे। कोई जरूरत नहीं है जिंदगी की। जब हुजूर के खाकों का ऐलान हुआ और तुम जनाब उसके लिए कोई जुमला कहने के लिए तैयार नहीं हो और कोई बात करने के लिए तैयार नहीं हो, फिर बताओ तुमने कौन सा कलमा पढ़ा है? वो कलमा मुझे भी। अब कोई किसी के लिए माफी नहीं है। जिदा दिल करे गोली मार देवे, जिदा दिल करे कुत्ते मार देवे, जिदा दिल करे मैनू जहर दे देवे, जिदा दिल करे मैनू जेल च लै जाए, जिदा दिल करे मैनू मेरे ते दहशतगर्दी के मुकदमे बना के मैनू जेल च सुट देवे। कोई जरूरत नहीं है जिंदगी की। जब हुजूर के खाकों का ऐलान हुआ और तुम जनाब उसके लिए कोई जुमला कहने के लिए तैयार नहीं हो और कोई बात करने के लिए तैयार नहीं हो, फिर बताओ तुमने कौन सा कलमा पढ़ा है? वो कलमा मुझे भी बताओ। मेरी आखिरी बात तुहाडे सामने, सारे दे सामने मेरी एक आरज़ू है, इतनी हुजूर नाल मोहब्बत जरूर करके जाना कि जब रूह मेरे पैराहन खाकी से निकली तो रोजे से आवाज आई ओ मेरा फकीर आया। बस मेरी तुहाडे नाल एक आरज़ू है, जदों कब्र विच फरिश्ते पुछन तो मेरे आका खुद फरमा दें जाने दो ये अपना ही है और साडा कोई मकसद नहीं, ना असीं तुहाडे को कुछ लेना है, ना असीं तुहानू कुछ देना है। मेरे खादिम हुसैन, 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 मेरे खादिम हुसैन। रोएंगे बाद सदियों लोग एक खादिम वो आया था, रोएंगे बाद सदियों लोग एक खादिम वो आया था। बज़ाहिर बील चेयर पर, बज़ाहिर बील चेयर पर कुफर आगे लगाया था। रोएंगे बाद सदियों लोग एक खादिम वो आया था, रोएंगे बाद सदियों लोग एक खादिम वो आया था। उसी ने था निकाला मौत का डर सब के सीनों से, उसी ने था निकाला मौत का डर सब के सीनों से, उसी ने था निकाला मौत का डर सब के सीनों से। नबी की आन पर मरना उसी ने ही सिखाया था, नबी की आन पर मरना उसी ने ही सिखाया था। रोएंगे बाद सदियों लोग एक खादिम वो आया था, रोएंगे बाद सदियों लोग एक खादिम वो आया था। उसका मिशन आ जाए तख्त पर दीन आका का, था उसका मिशन आ जाए तख्त पर दीन आका का। सियासत में उसी मकसद की खातिर बस वो आया था, सियासत में उसी मकसद की खातिर बस वो आया था। रखेंगे बाद सदियों लोग एक खादिम वो आया था, रोएंगे बाद सदियों लोग एक खादिम वो आया था। जो तकलीफ मुस्लिम को ना उससे सहन होती थी, जो तकलीफ मुस्लिम को ना उससे सहन होती
پارو کی لہجہ لے کے میدان میں وہ آیا تھا، وہی پارو کی لہجہ لے کے میدان میں وہ آیا تھا۔ روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا، روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا۔ خدا کی اس پہ رحمت تھی نگاہ ناز آقا کی، اسی پاور سے فیض آباد میں سب کو بھگایا تھا۔ پرائے تو پرائے تھے مگر اپنے بھی تھے نا خوش، پرائے تو پرائے تھے مگر اپنے بھی تھے نا خوش۔ فقیر بے نوا تھا پر جہان اندر وہ چھایا تھا، فقیر بے نوا تھا پر جہان اندر وہ چھایا تھا۔ روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا، روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا۔ بڑی کوشش کی لوگوں نے گرائے اس کو نظروں سے، نبی کے عاشقوں کے جان و دل میں وہ سمایا تھا۔ قرآن پاک کا حافظ تھا عالم دنیا دی کا، قرآن پاک کا حافظ تھا عالم دنیا دی کا۔ نبی کے عاشقوں کو کیا نہیں اس نے سنایا تھا۔ روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا، روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا۔ امام صرف تعلیلات پر لکھی کتابیں تھیں، امام صرف تعلیلات پر لکھی کتابیں تھیں، مگر انگریزوں کے یاروں کو وہ آنکھ ایک نہ بھایا تھا، مگر انگریزوں کے یاروں کو وہ آنکھ ایک نہ بھایا تھا۔ روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا، روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا۔ حدیثیں یاد تھی کافی بڑا اقبال پڑھتا تھا، میری سوئی ہوئی ملت کو اس نے ہی جگایا تھا۔ کہیں گے لوگ شاعر تھا تو رضوی اس جماعت کا، کہیں گے لوگ شاعر تھا تو رضوی اس جماعت کا۔ نبی کی کالی کملی کا وہ جن لوگوں پہ سایہ تھا، نبی کی کالی کملی کا وہ جن لوگوں پہ سایہ تھا۔ روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا، روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا، روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا، روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا۔